मुर्दे को कब्रिस्तान में जब दफन करने के लिए जाते हैं और जब उसको लिटाते हैं तो आप कैसे लिटाते हो? चित लिटाते हैं ना। सर इधर रहता है, मान लीजिए सर इधर है, पैर इधर है, तो ऐसी तो लिटाते हो ना। मैयत को कब्रिस्तान में चित नहीं लिटाया जाएगा, जबकि सुन्नत यह है कि मैयत को जब आप कब्र के अंदर लिटाएंगे तो उसको दाहिनी करवट से लिटाएंगे। हम लिटाते तो चित है और मुंह इसको ऐसा कर देते हैं, ऐसा कर, ये और तकलीफ दे चीज है। चित लिटाते हैं, गलत है ये तरीका। फिर सुन लो, गलत है ये तरीका। नहीं समझ में आया है तो डंके की चोट पे कहता हूं, मैयत को कब्र में उतारना और चित लिटाना गलत है तरीका। कल तक रहूंगा, शाम तक रहूंगा इंशाअल्लाह। किसी को इसकी दलील मिले तो हमें भी दिखा देना। इल्म एक समंदर है, हो सकता है कि मेरे पास इल्म ना हो, आपके पास कोई दलील हो, आप हमें दे दें। और नहीं तो मेरे पास दलील है, मैयत को दाहिनी करवट से लिटाया जाएगा, ऐसे ऐसे, और उसका ये हिस्सा जो है कमर, उसको आप दीवार से चिपकाएंगे, क्योंकि जब दाहिनी करवट से आप लिटाएंगे तो वो टिक नहीं पाएगा, टिक नहीं पाएगा। आपको मिट्टी के 2-3 ढेले उसके पीछे रखना पड़ेंगे ताकि वो टिक जाए। और ऐसा नहीं कर सकते हो तो इस वाली दीवार से, जो कब्र खुदी हुई है, उसको आप इस दीवार से चिपका दीजिए और उसको पूरा का पूरा दाहिनी करवट से लिटाइए। उसके बाद पटरे रख के आप उसके बाद मिट्टी दें। यह तरीका सुन्नत है, यह तरीका शरीयत से साबित है, लेकिन आप नहीं करेंगे। जो साबित है वो नहीं करेंगे, और जो साबित नहीं है उसको करने पर आप अपने इमाम को और अपने आलिम को मजबूर करेंगे। क्यों? मेरे बाप दादा जो करते चले आए हैं वही हम करेंगे। हम में और दूसरों में क्या फर्क रह गया है? मैयत को कब्रिस्तान में चित नहीं लिटाया जाएगा। कब्र में उतारते वक्त उसको दाहिनी करवट से, और सुनिए, उसकी चारपाई को सामने नहीं रखा जाएगा कब्र के, उसकी चारपाई को मैयत के पाए तापे पर कब्र के इस साइड में रखा जाएगा। और जब उस मैयत को लाया जाएगा, लोग उठाएंगे तो उसको पैतापे की तरफ से, पैर की तरफ से लाएंगे, और इस तरीके से, जैसे ये कब्र खुदी हुई है, ये कब्र खुदी हुई है, आप उसको ऐसे लाएंगे, ऐसे, और फिर उसका सर यहां करेंगे और पैर उसके यहां करेंगे और यहां से लाएंगे उसको, सामने से नहीं लाया जाएगा। सुनिए तरीका, या तो उठाया और दे दिया, ले उतार लीजिए, नहीं, मैयत को इस तरफ रखेंगे और वहां से उसकी बॉडी को उठाकर ऐसे लाया जाएगा। उसका सर इधर होगा, पैर इधर होंगे, और इस तरीके से लाया जाएगा, इस तरीके से, और यहां सर और यहां पैर रखा जाएगा। और उसके बाद उसको दाहिनी, राइट साइड दाहिनी करवट से उसको लिटाकर दीवार से चिपकाकर पटरे रखकर मिट्टी दी जाएगी। ये है तरीका। अब कल जानते हो चाय की होटलों पे बातें होंगी, ये मौलवी एक और फितना खड़ा कर रहा है, ये नया आ गया है, नई बात बता गया। आज तक किसी को, अभी तक तो चिति लिटाते आए हैं। अरे आप क्या लिटाते आए हो? हमने नहीं लिटाए। जब नहीं मालूम था, नहीं मालूम था, लेकिन जब इल्म हो गया तो जिद और बहस नहीं। जब दलील आ गई, आमन्ना सद्दक़ना, जब नबी से साबित, तो वहां एक बात आपकी नहीं चलेगी, हमारी नहीं चलेगी, वहां चलेगी तो जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह की चलेगी। यही तो शरीयत है, यही तो शरीयत है। आदमी अपनी गलती को तस्लीम कर ले और शरीयत पर जम जाए, यही तो शरीयत है। आपको मालूम है, अफसोस है आज के इंसान को और आज के मुसलमानों को और नारायणपुर वालों, आज के हम जैसे अहले हदीस नाम निहाद अहले हदीसों को तो ये चाहिए कि कोई भी काम देखो, चाहे वो कब्रिस्तान में हाथ उठाकर दुआ मांगने का मामला हो, चाहे आप
آپ کی مسجد میں جمعے کے دن ڈبل آذان 2 آذانیں دینے کا معاملہ ہو، چاہے وہ عقیقے کے وقت ایک بڑے جانور کی قربانی کر کے ایک ہی گائے میں 7 حصوں کا معاملہ ہو، چاہے جو بھی معاملہ ہو، آپ کو تو اپنے امام کا کرتا پکڑ کے پوچھنا چاہیے اس کی دلیل کیا ہے۔ ہمیں دلیل دو تو جناب محمد رسول اللہ سے دو، ہمیں اس بات کا ثبوت دو تو محمد رسول اللہ سے دو۔ آپ جمعے کے دن ڈبل آذان دے رہے ہیں، اس کا ثبوت ہمیں جناب محمد رسول اللہ سے دو۔ یہاں عقیقے میں ایک ہی گائے میں 7 حصے جو کیے جا رہے ہیں، ہمیں اس کا ثبوت جناب محمد رسول اللہ سے دو۔ کیا عقیقے میں گائے کی قربانی یا بڑے جانور کی قربانی میں گائے کا بچے کا عقیقہ ہوگا یا نہیں، بڑے جانور کی قربانی لگے گی یا نہیں، ہمیں اس کی دلیل قرآن و حدیث سے دو۔ قبرستان میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے ہو، ہمیں اس کی دلیل قرآن و حدیث سے دو۔ جمعے کی نماز کے بعد امام ہاتھ اٹھا کر دعا کرے اور سارے مقتدی دعا میں آمین آمین کہے، ہمیں اس کی دلیل نبی اکرم کی حدیث سے دو، اللہ کے رسول کے قول و فعل سے دو۔ چاہیے تو یہ تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ آپ نے مولویوں ہی کو نشانہ بنا دیا، آپ نے ان کو ہی کہنا شروع کر دیا ایسا کرتے ہو غلط کرتے ہو، آپ کو رہنا ہے تو دعا مانگنا پڑے گی، گھر میں جانا پڑے گا، کوئی مر جائے تو اس کے گھر میں بھی جا کر دعا کرانا پڑے گی۔ آپ نے اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے کے باوجود بھی شریعت پر بلڈوزر چلایا ہے، شریعت پر آپ نے چھری چلائی ہے، امام کائنات جناب محمد رسول اللہ کے سنت اور آپ کے طریقے کو آپ نے مجروح کیا ہے، آپ نے محمد رسول اللہ کا دل توڑا ہے، آپ نے بغیر دلیل عمل کرنا شروع کر دیا ہے۔ آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ نہیں ہے، اس کی دلیل کیا ہے۔ قرآن و حدیث سے ہمیں دلیل لینا چاہیے تھا اور مانگنا چاہیے، لیکن افسوس یہ کہ آپ الٹے ہمارے پر بگڑتے ہیں۔ صحابہ کا سیدھا جواب کیا تھا؟ ہم نے آپ کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھا تو ہم نے بھی اتار دیے۔ اس کے بعد نبی کا جواب کیا تھا؟ آپ نے فرمایا سنو، میں نے جوتے کیوں اتارے؟ فَأَتَانِي جبریل، میں نماز پڑھا رہا تھا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے، فَأَخْبَرَنِي، انہوں نے مجھے خبر دی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے جوتے اتار دیجئے، آپ کے جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے، آپ کے جوتے میں غلاظت لگی ہوئی ہے، آپ کے جوتے میں کچھ ناپاکی لگی ہوئی ہے۔ اے میرے ساتھیوں، محمد رسول اللہ عالم الغیب نہیں ہے، مجھے میرے پیروں کے جوتے میں لگی ہوئی گندگی کا بھی علم نہیں ہے، یہ مجھے جبریل نے نماز کی حالت میں بتایا، اس لیے میں نے نمازی کی حالت میں میں نے جوتے اتار دیے۔ اب تمہارے لیے قانون بنا رہا ہوں، تم لوگ دونوں جوتوں میں نماز پڑھنے جب آؤ تو آنے کے بعد جب کنکریلی زمین پر نماز پڑھنے کے لیے جوتے پہن کر نماز پڑھنا چاہو تو اپنے جوتوں میں دیکھ لو گندگی تو نہیں لگی ہوئی ہے۔ اگر تمہارے جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہو، غلاظت ناپاکی لگی ہوئی ہو تو اس کو اپنے پیروں کو زمین پر رگڑ لو، مٹی پر رگڑ لو اور اس گندگی کو مٹی سے صاف کر لو، پھر اس کے اندر تم نماز پڑھو۔ آئندہ تم اپنے جوتے دیکھ لیا کرنا، اگر گندگی لگی ہوئی ہے تو مٹی پر رگڑ لیا کرنا، زمین پر رگڑ لیا کرنا اور اسی کے اندر نماز پڑھ لیا کرنا۔ میرے پیارے ساتھیوں، اللہ کے رسول نے اپنی وجہ یہ بتائی کہ میں نے اس لیے جوتے اتار دیے تھے، لیکن تم نے کیوں اتارے؟ صحابہ نے بھی جواب دیا، آپ نے اتارے اس لیے ہم نے اتار دیے۔ کیا جواب تھا؟ یہ تھا طریقہ؟ یہاں تو پوچھنے والا کوئی نہیں، مولانا صاحب ہیں کر رہے ہیں تو اچھا ہی کر رہے ہیں،